बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान और रहम वाला। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। कैसे हैं आप तमामी हज़रात? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर वाफियत से होंगे, और दुआ भी करता हूँ पाक परवरदिगार आप सबको अच्छा रखे, खैर वाफियत से रखे। दोस्तों साथियों, जैसे आप अच्छी तरह से जानते हैं, थंबनेल देखकर आपने समझ लिया होगा, आज का जो ये अमल हम आपको बताएंगे वो आपको ईद के दिन का ये अमल हम आपको बताने लगे हैं। देखिए, ईद भी जो है हमारे लिए बड़ी खुशियाँ लेके आया करती है। ईद हमारे लिए बहुत इनाम लेके आया करती है। आपने ईद के दिन जहां अपने तमाम एहतमाम को करना होगा, वहीं पर एक मुट्ठी चावल के दानों पर आपने ये अमल कर लेना है। और फिर उसके बाद में इस एक मुट्ठी चावल का आपने क्या करना है मैं ये आपको बताऊंगा, और आपने किस तरीक़े से इन चावल के दानों को इस्तेमाल करना है और इस पर पढ़ना क्या है, मैं ये सारी बातें आपको बताऊंगा। आप इस वीडियो में बने रहें और इस वीडियो को पूरा लाजमी देखें। वो मेरी बहनें इस वीडियो को ज़रूर देख लें जिनकी शादी को कई साल गुजर गए हैं। यकीनन जब मुझसे दुआ के लिए कमेंटों में कहा जाता है तो किसी बहन की 18 साल शादी को हो गए, किसी को 21 साल, किसी को 15, किसी को 8, किसी को 2, 4, 6, मतलब कि बहुत ज़्यादा वक्त हो गया है और अभी तक औलाद नहीं है। यकीनन ये जो साल होते हैं औलाद ना होने के बाद के, जो साल होते हैं शादी के बाद के जिसमें औलाद ना हो, तो ये साल बहुत महंगे लगते हैं और बहुत भारी हम पर गुज़रते हैं। इसीलिए हम तो दुआ करते हैं अल्लाह करीम मेरी तमाम बे औलाद बहनों को औलाद की दौलत अता फ़रमा, स्वाले औलाद अता फ़रमा। और कई सारे शौहर हमने ऐसे देखे हैं कि जब बीवियों के औलाद नहीं होती तो वो अपने घर को उजाड़ने में लग जाते हैं, अपने घर को बर्बाद करने में लग जाते हैं, जबकि कभी उनकी ये समझ ही नहीं आता कि औलाद नहीं होना इसमें मेरी बीवी का क्या कसूर है। अगर मेरी बीवी के हाथ में होता तो वो वक्त से पहले मुझे औलाद दे देती। ये मेरे बीवी का कोई कसूर नहीं, बल्कि ये तो मेरे नसीब की बात है। अगर मेरे नसीब में होगा तो मुझे ज़रूर मिल जाएगा, और अगर नसीब में नहीं होगा तो एक बीवी को छोड़कर 1000 कर लो, अगर नसीब में नहीं है तो नहीं मिलने वाला है। इसलिए बीवियों से लड़ने से बेहतर है कि आप अल्लाह से दुआ करें। इसलिए बीवियों को परेशान करने से बेहतर है, कई गुना बेहतर है कि आप अपने रब से दुआ करें, अपनी शिकायत अपने रब से करें। आपकी जो इल्तिजा है वो अपने रब की बारगाह में खुलूस मोहब्बत के साथ रखें, तो यकीनन इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल होगी। अल्लाह एक ना एक दिन आपकी सुन लेगा। आपने नहीं सुना हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह औलाद के आखिरी यानी उम्र के आखिरी हिस्से में करीब 80 साल से भी ज़ायद, किसी तवारीख़ की किताब में आता है 80 साल, किसी में 90 साल, किसी में 94 साल, यानी 80 साल से तो कम है ही नहीं। 80 साल से भी ज़ायद की उम्र में अल्लाह ने आपको बेटा हज़रत इस्माइल ज़बीउल्लाह जैसी शक्ल में इख्तियार किया। तो ये देखें, जब दिया कि जब लोग नाउम्मीद हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, लेकिन मेरे रब ने कहा कि जहाँ सबकी ताकतें दम तोड़ती हैं वहीं से तो तुम्हारे रब की ताकत शुरू होती है। क्या आपने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में नहीं सुना? अल्लाह ने उन्हें उम्र के उस हिस्से में बेटा अता फ़रमाया, और वो भी हज़रत यहया अलैहिस्सलाम जैसा अल्लाह ने बेटा अता फ़रमाया उस हिस्से में जिस हिस्से में लोग ये आस छोड़ देते हैं कि अब औलाद नहीं होनी है, तो अल्लाह करीम ने उन्हें भी बेटा अता फ़रमाया, बस इसलिए ताकि लोग मेरी ताकत को, मेरी कुदरत को पहचाने कि मेरे यहाँ कोई भी मुश्किल नहीं है। मैं जब जिसे चाहूँ, जब चाहूँ, जो नेमत चाहूँ वो मैं दे सकता हूँ, दे दूँगा, सकता भी नहीं मैं दे दूँगा। तो पता चला कि हम अल्लाह से मांगें, खुलूस के साथ मांगें तो इंशाअल्लाह ताला मिल जाएगा। ईद का दिन हमारे लिए बड़ी खुशियों का दिन होता है, तो आपने ये अमल चाहे तो अगर आपको कोई रमज़ान मिल जाए, रमज़ान का रोज़ा मिल जाए, तो आपने चाहे तो उस दिन ये पढ़ के रख लेना है, या फिर ईद के दिन, यानी ईद के दिन से पहले आपने ये अमल पढ़ के दानों पर रख लेना है। अब वो चाहे आज ही आप पढ़ करके रख लें, इसमें कोई हरज वाली बात नहीं है। आपने एक मुट्ठी चावल ले लिए, सबसे अव्वल आपने वज़ू कर लिया। वज़ू करना आपके लिए ज़रूरी है, वज़ू कर लेना अमल करने से पहले, क्योंकि कुरानी अमल वज़ू करने के बाद ही बेहतर होता है। आपने वज़ू कर लिया और सामने आपने एक मुट्ठी चावल के दानों को रख लिया। एक मुट्ठी रख लें या उससे ज़्यादा रख लें, मैं आपको बताऊंगा सारी बातें, आप समझ जाएंगे। तो आपने एक मुट्ठी चावल के दानों को अपने सामने रख लिया।
اس کے بعد میں سب سے اول میں آپ نے 3 مرتبہ درود پاک کو پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ آپ نے درود پاک کو پڑھنا ہے، اور 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد میں آپ نے اس پر 133 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنا ہے، یعنی الحمد شریف کو پڑھنا ہے۔ ایک بار میں پڑھ کے بتاتا ہوں، باقی آپ 133 مرتبہ پڑھیں گے، ہے نا۔ بس سب سے اول میں آپ نے اعوذ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد میں پھر بسم اللہ پڑھیں گے اور الحمد پڑھیں گے۔ بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ یہ میں نے 1 مرتبہ پڑھ دیا۔ اب اس کے بعد میں بسم اللہ شروع کر کے آپ نے اسی کو 133 مرتبہ، صرف یہ ایک ہی دن کا عمل ہے، آپ نے کسی بھی دن کر لینا ہے، اس کے بعد میں پھر کبھی نہیں کرنا ہے۔ اس کے بعد میں آپ نے اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور 133 مرتبہ آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنے کے بعد ان چاول کے دانوں پہ آپ نے دم کر دینا ہے۔ چاول کے دانوں پہ آپ نے دم کر دینا ہے، اور اب اس کے بعد میں ان چاول کے دانوں کا کیا کرنا ہے، جیسے عید آئے آپ نے اس دن ان چاولوں کو بنانا ہے۔ اب وہ چاہیں آپ پھیکے بنائیں، میٹھے بنائیں، آپ کی مرضی ہے۔ چاول کے دانوں کو بنانا ہے، اور ان چاول کے دانوں کو آپ نے جو اپنے گھر میں بن رہے ہیں، وہ چاہیں 1 کلو 2 کلو جتنے بننے ہیں، اسی میں یہ چاول کے دانے ملا دینے ہیں۔ چاول کے دانے اسی میں ملانے کے بعد میں آپ نے جب بن جائیں تو اس پر آپ نے سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے نذر و نیاز اور فاتحہ خوانی کا اہتمام کرنا ہے، اور ان سے دعا کرنا ہے، اور ان کے صدقے سے اللہ سے دعا کرنا ہے، اور ارادہ بنا لینا ہے کہ سرکار غوث اعظم اگر آپ نے ہماری دعا کو اللہ کی بارگاہ تک مقبول کرایا، اور آپ کے ذریعے سے اللہ نے ہماری دعا کو قبول کیا، تو ہم آپ کے نام کا بھگونا یا آپ کے نام سے کچھ غریب بچوں کو کھانا کھلا دیں گے۔ اپنے دل میں ارادہ کر لیں، اور اس کے بعد میں اس پر فاتحہ لگانے کے بعد میں اب آپ نے ان چاولوں کا کیا کرنا ہے، یہ جو چاول آپ نے بنائے ہیں، آپ اپنی بستی میں جو بھی آپ کی بستی میں غریب ہو، جو آپ کو لگتا ہو کہ ہاں جو عید کے دن بھی خوشیوں سے محروم ہیں، اسے اپنے گھر پہ بلا کے لے کے آئیں یا اس کے گھر تک پہنچائیں۔ اس کھانے کو ان لوگوں میں آپ تقسیم کر دیں۔ یا آپ کے محلے میں کوئی غریب نہیں ہے تو آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی لا سکتے ہیں، اور عید کے طور پر، عیدی کے طور پر ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے گھر کھایا جاتا ہے، تو آپ ان کو انہی چاول کے دانوں کو کھلا دیں۔ اور اگر آپ کی بستی میں بچے، بڑے اور غریب، امیر سب رہتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ خالی غریبوں کو لائیں گے تو کوئی اعتراض کرے گا، تو آپ نے سب کو لے آنا ہے، غریبوں کو، بچوں کو، مالداروں کو، سب کو لے آنا ہے۔ خاص کر غریبوں کو آپ نے ضرور لانا ہے، اور لانے کے بعد میں یہ جو چاول کے دانے آپ نے جس چاول کے دانوں میں ڈال کر بنائے ہیں، ان چاولوں کو آپ نے جس چیز سے بھی بنایا ہے، اس چیز سے آپ اپنے ان تمام کے تمام بچوں کو کھانا کھلا دیں، اور ارادہ بس یہی کر لیں کہ یہ جو ہم نے کام کیا ہے وہ بس نیک اور صالح اولاد کے لیے کیا ہے، ہمارا ارادہ کوئی کسی کو غلط کرنا یا کسی کو غلط دکھانا نہیں ہے، ہمارا ارادہ صرف اور صرف اولاد صالح کے لیے ہیں۔ اللہ کریم تو ہمیں اس عمل کی برکت سے صالح اولاد عطا فرما۔ مولا ہماری جو بھی بہنیں اس عمل کو کریں، مولا پاک پروردگار اس عمل کی برکت سے تمام بے اولاد میری بہنوں کو اولاد کی دولت عطا فرما۔ اس پیارے سے مہینے کی برکت سے، عید الفطر کی برکت سے، عید کے تحفے کی برکت سے مولا تو ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرما لے، آمین۔ دوستو، ساتھیو، ایسے ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے نورانی وظائف ONM کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو پسند آ جائے تو دوستوں میں شیئر کر دیں، خاص کر ان میں ضرور کر دیں جن کی شادی کو کئی سال ہوئے، ابھی اولاد نہیں ہے، تو ان تک یہ ویڈیو ضرور پہنچا دیں۔ خدا حافظ۔